सदर आसिफ अली जरदारी की रूसी सदर पुतिन से मुलाकात। तुर्कमानिस्तान में होने वाली बैनुल-अक़वामी फोरम में गैर रस्मी मुलाकात हुई। दो तरफा ताल्लुकात मज़ीद मजबूत बनाने की ज़रूरत पर जोर। खुशगवार जुमलों का तबादला। दोनों सदूर का एक दूसरे के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम पार्लिमानी खुसूसी कमेटी का इजलास। पीपल्स पार्टी का मुसव्वदा सामने आ गया। पीपल्स पार्टी की जानिब से आर्टिकल 175A में आईनी अदालत का क़याम शामिल। इजलास में चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की खुसूसी शिरकत। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान, पीपल्स पार्टी की शरी रहमान इजलास में शरीक हुए। सेनेटर इमन वली खान और एजाजुल हक की भी शिरकत। इजलास कल दोपहर 12 बजे फिर होगा। तमाम अपोजिशन जमातें हैं उनके साथ हम एक मीनिंगफुल इंगेजमेंट कर सकेंगे। लॉ मिनिस्टर साहब पे जब बहुत से इस बात पे तंकीद की कि इनपुट सही तरीके से या इंगेजमेंट सही तरीके से किसी जमात के साथ हुआ या नहीं हुआ, तो उस मौके पे लॉ मिनिस्टर साहब ने बड़ा क्लियर और वाज़ेह कहा कि इसके बावजूद कि हुकूमत के पास मेंबरान पार्लियामान की जो 2/3 अक्सरियत जरूरी है। पूरी कोशिश होगी तमाम जमातों से मुशावरत करके आईनी तरमीम पर मुतफ़िका मुसव्वदा लाएं। बिलावल भुट्टो का ऐलान। कहते हैं अगर इत्तफाक राय ना हुआ तो हुकूमत का ये मौक़िफ़ कि वक्त ज़ाया ना किया जाए दुरुस्त होगा। हुकूमत अपना जोर लगाने के बजाय इत्तफाक राय चाहती है। ऑपोजिशन जमातों ने भी आईनी तरमीम पर तबसरा किया। वज़ीर कानून ने वाज़ेह किया कि 2/3 अक्सरियत के लिए नंबर पूरे हैं। देखिए, अभी तक तो हुकूमत ने आज पहली मरतबा अपना ड्राफ्ट जो है वो हमारे साथ शेयर किया है और अब इसके बाद बातचीत शुरू होगी गवर्नमेंट साइड के साथ हमारी, और देखते हैं फिर बात कहाँ तक पहुँचती है। सामने आई हैं और JUI पीपल्स पार्टी बातचीत करेगी आपस में। वो कोशिश करेंगे कि एक ड्राफ्ट पर इत्तेफाक हो, फिर वो अपना ड्राफ्ट जो है अपने इत्तेहादी मुस्लिम लीग के साथ शेयर करेंगे और हम अपोजिशन की PTI के साथ शेयर करेंगे ताकि एक कॉन्सेंसस हासिल हो। मैं ये तो नहीं कह सकता कब तक हो जाएगा, लेकिन अभी एक इत्तेफाक हुआ है कि इस पर कॉन्सेंसस हासिल। JUI पीपल्स पार्टी के साथ मुश्तरका ड्राफ्ट बना रही है या फिर PTI के साथ, क्योंकि कल तो ये खबर आई थी कि PTI के साथ बनाएगी। हम एक कॉन्सेंसस हासिल करना चाहते हैं ताकि इत्तेफाक राय हो सके, और जो इत्तेफाक पीपल्स पार्टी और JUI के दरमियान होगा उस पर हुकूमत की पार्टी और अपोजिशन की पार्टियों को भी एतमाद में लेकर एक इत्तेफाक राय हासिल करें। हुकूमत ने पहली दफा आईनी तरमीम पर अपना ड्राफ्ट शेयर कर दिया। देखते हैं बात कहां तक पहुंचती है। मौलाना फजलुर रहमान कहते हैं JUI और पीपल्स पार्टी दोनों जमातें ड्राफ्ट पर मुशावरत करेंगी। पीपल्स पार्टी हुकूमत के साथ जबकि JUI की PTI से मुशावरत होगी। आईनी तरमीम का मुसव्वदा इससे पहले सुप्रीम कोर्ट बार के हवाले किया था। वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं PTI ने वक्त लिया है, कोई राय नहीं दी। जुडिशल पैकेज पर हमारी और बार की तजावीज़ को कमेटी के सामने रखना है। पाकिस्तान को होम ग्राउंड पर बदतरीन शिकस्त। इंग्लैंड ने एक इनिंग्स और 47 रन से हरा दिया। कौमी टीम दूसरी इनिंग्स में सिर्फ 220 रन पर ढेर। पाकिस्तान पहली इनिंग्स में 500 रन बनाकर इनिंग्स से हारने वाली पहली टीम बन गई। पाकिस्तान ICC टेस्ट रैंकिंग में नीचे से पहले नंबर पर आ गया। शान मसूद इब्तदाई 6 टेस्ट हारने वाले पहले पाकिस्तानी कप्तान बन गए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का कौमी सिलेक्शन कमेटी असर-ए-नौ तश्कील देने का फैसला। सिलेक्शन कमेटी का बाज़ाब्ता ऐलान जल्द मुतवक्के। साबिक क्रिकेटर आकिब जावेद और अजहर अली को शामिल करने का फैसला। ज़राए का कहना है कि साबिक क्रिकेटर और साबिक ICC एम्पायर अलीम डार भी सिलेक्शन कमेटी का हिस्सा होंगे। साबिक फास्ट बॉलर आकिब जावेद को कन्वीनियर और अजहर अली को यूथ डेवलपमेंट की भी जिम्मेदारी मिलने का इम्कान है। चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा की रिटायरमेंट। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने फुल कोर्ट रेफरेंस का नोटिस जारी कर दिया।
چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی ریٹائرمنٹ کے سلسلے میں فل کورٹ ریفرنس کا انعقاد ہوگا. فل کورٹ ریفرنس 25 اکتوبر صبح 10:30 بجے ہوگا. تحریک انصاف انٹرا پارٹی انتخابات نظر ثانی کیس میں پی ٹی آئی کی التوا کی درخواست مسترد. سپریم کورٹ نے سماعت ملتوی کر دی. چیف جسٹس نے ریمارکس دیے انصاف کے تقاضوں کے تحت کیس ملتوی کر رہے ہیں. پی ٹی آئی وکیل حامد خان کی ذات کے لیے نہیں. چیف جسٹس نے کیس میں پی ٹی آئی کے ساتھ وکلا تھے مگر آج ایک بھی پیش نہیں ہوا. 13 جنوری کو فیصلہ آیا مگر نظر ثانی درخواست 6 فروری کو دائر ہوئی. لگتا ہے پی ٹی آئی فیصلے پر نظر ثانی نہیں چاہتی تھی. پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان مختلف شعبوں میں معاہدوں اور مفاہمتی یادداشتوں پر دستخط کیے. سعودی وزیر سرمایہ کاری خالد بن عبدالعزیز کا پاک سعودی عرب بزنس فورم سے خطاب. کہا پاکستان کی اعلیٰ قیادت سے خوشگوار ملاقاتیں ہوئیں. دورے سے پاکستان اور سعودی عرب کے تعلقات مزید مضبوط ہوئے. خطے کے ممالک کے درمیان رابطے بڑھانے پر توجہ دینا ہوگی. صدر مملکت آصف زرداری کا ترکمانستان میں بین الاقوامی فورم سے خطاب. کہا ہم سب خطے میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہیں. امید ہے یہ فورم خطے کے ممالک کے درمیان رابطے کی نئی راہیں پیدا کرے گا. تعلقات مزید مضبوط ہوں گے. بلوچستان میں دہشت گردوں کا ایک بار پھر محنت کشوں پر حملہ. دکھی میں دہشت گردوں کا کوئلے کی کانوں پر راکٹوں سے حملہ. جاں بحق افراد کی تعداد 21 ہو گئی. 6 زخمی. حملہ آوروں نے 10 کانوں کو مشینری بھی نظر آتش کر دی. جاں بحق کانکنوں کا تعلق قلعہ سیف اللہ، پشین، یوب اور مسلم باغ سے ہے. 3 کانکن افغان باشندے ہیں. دکھی میں آل پارٹیز اور لیبرل فیڈریشن کی اپیل پر مکمل شٹر ڈاؤن ہڑتال اور احتجاجی دھرنا. وزیر اعظم شہباز شریف کی دہشت گرد حملے کی مذمت، رپورٹ طلب. واقعے میں قیمتی جانوں کے نقصان پر دکھ اور افسوس کا اظہار. وزیر اعظم نے کہا ہر قسم کی دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے پرعزم ہے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا شرپسند سزا سے نہیں بچ سکیں گے. داسو ہائیڈل پاور پروجیکٹ حملے کے ماسٹر مائنڈ دونوں دہشت گرد ہلاک. سی ٹی ڈی کے مطابق دہشت گرد محمد حسین اور ایاز عرف جہازیب کو جیل سے منتقل کیا جا رہا تھا. ساہیوال سمندری روٹ پر فرار ہونے کی کوشش میں مارے گئے. عدالت دہشت گردوں کو سزائے موت سنا چکی تھی. وزیر اعلیٰ سندھ نے بجلی کی قیمتیں کم ہونے کی خوشخبری سنا دی. مراد علی شاہ نے کہا 5 آئی پی پی سے معاہدے ختم ہو چکے. کمپنی سے معاہدے 1994 میں ہوئے تھے. یہ معاہدے ختم ہونے سے بجلی کی قیمتوں میں کمی ہوگی. سرپلس پاور کو استعمال کیا جائے. انڈسٹری کو رعایتی نرخوں پر بجلی ملے گی تو پروڈکشن بڑھے گی. اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کی لاہور آمد. سینیٹر پروفیسر ساجد میر اور دیگر علماء نے بھرپور خیر مقدم کیا. ڈاکٹر ذاکر نائک سے سینیٹر پروفیسر ساجد میر کی ملاقات. کسی بھی ترقیاتی منصوبے کے لیے درخت نہ کاٹے جائیں. لاہور ہائی کورٹ میں اسموک کے تدارک سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران جسٹس شاہد کریم کے ریمارکس. کہا تمام محکموں کو سیاسی دباؤ سے آزاد ہو کر اپنی ذمہ داریاں نبھانی چاہیے. ایل ڈی اے ٹلنٹن مارکیٹ میں لائسنس کے بغیر کسی کو بھی کام نہ کرنے دیا جائے. عدالت کا محکمہ ماحولیات کی ہیلپ لائن 1373 کی آگاہی کے لیے اقدامات کا حکم. لاہور کی فضا بدستور آلودہ. لاہور فضائی آلودگی میں دنیا میں تیسرے نمبر پر. ایئر کوالٹی انڈیکس 167 ریکارڈ. شہر کا موسم تبدیل ہونے لگا. غزہ اور بیروت میں اسرائیل کی وحشیانہ حملے نہ رکے. بیروت پر صہیونی فوج کی بمباری میں 22 افراد شہید. جنوبی لبنان میں اقوام متحدہ کے کارکنوں پر فائرنگ. 2 امن فوج کے اہلکار مارے گئے. وسطی غزہ میں اسکول پر بھی اسرائیلی فوج کی بمباری. 28 فلسطینی شہید ہو گئے. اسرائیلی فورسز کی خان یونس میں فائرنگ سے 4 فلسطینی شہید ہو گئے. غزہ میں شہادتوں کی مجموعی تعداد 42,065 ہو گئی. لیجنڈری اداکار عابد کشمیری لاہور میں انتقال کر گئے. عابد کشمیری کچھ عرصے سے علیل تھے. پسماندگان میں 2 بیٹے 2 بیٹیاں چھوڑیں. سینکڑوں ٹی وی ڈراموں، سٹیج اور فلموں میں کام کیا.